बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। एयरबेस पर हमला मंसूबा बंद, MI-17 हेलीकॉप्टर्स निशाना थे, इंडियन एयरफोर्स का दावा। हुकूमत के साथ कशमकश के बीच ट्विटर के नक्शे में जम्मू कश्मीर और लद्दाख को इंडिया का हिस्सा नहीं दिखाया गया। अमेरिका ने इराक और सीरिया में किए हवाई हमले, ईरान के हामी फाइटर्स को निशाना बनाया गया। इराकी वजीर आजम ने की हमले की मजम्मत, खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी बताया। ईरान की हामी तंजीमों ने कहा बदला लेंगे। सऊदी अरब ने हूसियों के ताजा ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइल हमलों को नाकाम बनाने का किया दावा। ईरान ने UN इंस्पेक्टर्स को मुआयनों की इजाजत देने से किया इनकार। लबनान की हुकूमत ने फ्यूल सब्सिडी घटा दी, अवाम में बेचैनी, कई जगह मुजाहरे। इंडिया में 46,000 नए कोविड केस, हुकूमत ने कहा डेल्टा प्लस तशवीश की बात है। हुकूमत ने मईशत को सहारा देने के लिए 8 स्कीमों का किया ऐलान, टूरिज्म और हेल्थ सेक्टर्स पर ज्यादा तवज्जो। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इंडियन एयरफोर्स ने कहा है कि जम्मू एयरबेस पर ड्रोन हमला मंसूबा बंद था और इस हमले में MI-17 हेलीकॉप्टर को निशाना बनाने की कोशिश की गई। इस हमले के सिलसिले में दर्ज FIR में ये बात कही गई। FIR में कहा गया कि 27 जून को रात 1:37 पर एयरफोर्स स्टेशन में धमाका हुआ। इसके 6 मिनट बाद एक और धमाका हुआ। ये धमाका नामालूम ड्रोन्स के जरिए किया गया, जो एक सोची समझी साजिश का नतीजा है। इंटेलिजेंस एजेंसियों का मानना है कि जम्मू कश्मीर में दहशतगर्द सरगर्मियों में हालिया इजाफा पाकिस्तान की तरफ से जम्मू कश्मीर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सियासी पहल को नाकाम बनाने की कोशिशों का हिस्सा है। एजेंसियां इस बात का भी जायजा ले रही हैं कि क्या इस हमले का ताल्लुक हाफिज सईद के घर के करीब हमले से है। ओहदेदारों को शुबा है कि इस कार्रवाई में जैश मोहम्मद तंजीम का हाथ हो सकता है। इस हमले में एयरफोर्स बिल्डिंग की छत को नुकसान पहुंचा और 2 एयरफोर्स मुलाजमीन जख्मी हुए। ओहदेदार अब तक ये मालूम नहीं कर सके कि ये ड्रोन कहां से आया था और कहां गया। कश्मीर के शोपियान में 3 मिलिटेंट्स को गिरफ्तार किया गया है। ओहदेदारों ने दावा किया कि इस गिरफ्तारी के जरिए एक बड़ी साजिश को नाकाम बनाया गया। खबरों में कहा गया कि लश्कर तैयबा वादी के अहम बाजारों में बड़े पैमाने पर हमलों का मंसूबा बना रही थी।
ایک رپورٹ کے مطابق فوج نے ڈرونز کی مدد سے تازہ حملوں کو ناکام بنایا۔ بتایا گیا کہ اتوار کی رات 12:15 پہلے ڈرون کو دیکھا گیا، جبکہ رات 2:40 پر دوسرا ڈرون دیکھا گیا۔ اس واقعے میں ایک فوجی اسٹیشن کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ عہدیداروں نے پیر کو بتایا کہ چوکس سپاہیوں نے 2 درجن راؤنڈ فائر کرتے ہوئے ڈرونز کو مار گرایا جو بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے اوپر اڑ رہے تھے۔ فوج کے پی آر او لیفٹیننٹ کرنل دیویندر آنند نے جموں میں بتایا کہ کالوچک اور رانوچک ملٹری بیس میں ان ڈرونز کی سرگرمیوں کو نوٹ کیا گیا۔ پاکستان کے لاہور شہر میں حالیہ بم دھماکے کے سلسلے میں ذمہ دار نیٹ ورک کو بے نقاب کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ پاکستانی عہدیداروں نے بتایا کہ لاہور، کراچی، جھنگ اور راولپنڈی سے ملزمین کا پتہ لگایا گیا۔ پاکستانی عہدیداروں نے دعویٰ کیا کہ اس دھماکے کے پیچھے انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسی را اور افغانستان کی NDS کا ہاتھ ہے۔ عہدیداروں نے بتایا کہ 23 جون کو لاہور کے جوہر ٹاؤن میں بم سے لدی کار رکھنے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس واقعے میں کم سے کم 3 لوگ ہلاک ہوئے تھے اور 20 زخمی ہوئے تھے۔ یہ دھماکہ لشکر طیبہ کے بانی حافظ سعید کے گھر کے قریب ہوا تھا۔ ٹویٹر کی ایک ویب سائٹ پر جموں کشمیر اور لداخ کو انڈیا کے نقشے میں نہیں دکھایا گیا۔ یہ نقشہ ایک ایسے وقت سامنے آیا ہے جب ٹویٹر اور مرکزی حکومت کے درمیان کشمکش چل رہی ہے۔ وزارت الیکٹرانکس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی نے کہا کہ ٹویٹر اس طرح کی سرگرمیوں کے ذریعے ملک کے قانونی نظام کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ٹویٹر نے حکومت کے بعض اصولوں اور ہدایتوں پر عمل کرنے میں پس و پیش کا مظاہرہ کیا ہے۔ سعودی عرب کی ایئر ڈیفنس نے یمن کے حوثیوں کی طرف سے 6 ڈرون حملوں کو ناکام بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ 4 بیلسٹک میزائلز کو بھی تباہ کر دیا گیا۔ ان حملوں کے ذریعے سعودی عرب کے جنوبی علاقوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ یہ حملے 48 گھنٹوں کے اندر کیے گئے۔ سعودی عرب کے فوجی عہدیداروں نے بتایا کہ ان ڈرونز اور میزائلز کے ذریعے خمیس مشہد کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ ہفتے کو سعودی ایئر فورس نے ایران کی مدد رکھنے والے حوثیوں کی طرف سے خمیس مشہد پر بھیجے گئے 3 ڈرونز کو تباہ کیا تھا۔ سعودی اتحاد نے کہا کہ حوثی جان بوجھ کر سویلینز اور سویلین علاقوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ UAE اور دوسرے عرب ملکوں نے حوثیوں کے تازہ حملوں کی مذمت کی ہے۔ امریکہ نے عراق اور سیریا میں ایران کی مدد رکھنے والے گروپس پر حملے کیے ہیں۔ بتایا گیا کہ عراق میں امریکی اڈوں پر ڈرون حملوں کے جواب میں یہ کارروائی کی گئی۔ ان گروپوں نے کہا ہے کہ وہ تازہ حملوں کا جواب دیں گی۔ امریکی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس نے سیریا میں 2 اور عراق میں 1 مقام کو نشانہ بنایا۔ یہ نہیں بتایا گیا کہ ان حملوں میں کیا کوئی ہلاک یا زخمی ہوا، لیکن برطانیہ سے کام کرنے والی ایک تنظیم نے جو سیریا کے حالات پر نظر رکھتی ہے کہا کہ کم سے کم 5 فائٹرز ہلاک ہوئے ہیں۔ سانا نیوز ایجنسی نے بتایا کہ ایک بچہ جاں بحق ہوا اور کم سے کم 3 لوگ زخمی ہوئے۔ بتایا گیا کہ یہ حملے امریکی صدر جو بائیڈن کے حکم پر کیے گئے۔ انہوں نے 5 مہینے پہلے صدارت سنبھالنے کے بعد دوسری مرتبہ اس طرح کا حکم جاری کیا ہے۔ اس سے پہلے فروری میں سیریا کے ایک ٹھکانے پر حملہ کیا گیا تھا۔ عراق میں راکٹ حملوں کا جواب دینے کے لیے یہ کارروائی کی گئی تھی۔ پینٹاگون کے ترجمان جان کربی نے بتایا کہ امریکہ نے جوخم کو کم کرنے کے لیے احتیاط کے ساتھ حملے کیے۔ پینٹاگون کے ترجمان نے بتایا کہ ایران کی مدد رکھنے والے ملیٹنٹس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ کتائب حزب اللہ اور کتائب سید الشہداء گروپس کو نشانہ بنایا گیا جو ایران کی مدد سے کام کرتے ہیں۔ اس دوران عراق کی ان 2 تنظیموں نے ایسوسی ایٹڈ پریس نیوز ایجنسی کو بتایا کہ سیریا سرحد کے قریب ہوائی حملوں میں 4 فائٹرز جاں بحق ہوئے۔ ان تنظیموں نے کہا کہ ہم اپنی عزیز قوم کی حفاظت کریں گے اور بدلہ لیں گے۔ اس سال اب تک عراق میں امریکی مفادات کے خلاف 40 سے زیادہ حملے ہو چکے ہیں۔ عراق میں کوئی 2500 امریکی سپاہی تعینات ہیں۔ انہیں آئسس یا داعش سے لڑائی کے نام پر تعینات رکھا گیا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے کہا کہ امریکہ خطے میں غلط راستے پر چل رہا ہے۔ آج ہم نے جو دیکھا ہے وہ صرف پابندیاں نہیں ہیں بلکہ پچھلی حکومت کی غلط پالیسیوں کو جاری رکھنے کا اشارہ ہے جن کے تحت حملے کیے گئے۔ ایکسپرٹس کے مطابق یہ حملے کافی اہمیت رکھتے ہیں۔ عراق کی حاشد الشعبی تنظیم نے بھی بدلہ لینے کا وعدہ کیا۔ امریکی فوج نے ان حملوں میں F-15 اور F-16 فائٹر جہازوں کا استعمال کیا۔ یہ حملے ایک ایسے وقت کیے گئے ہیں جب نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے لیے ویانا میں بات چیت ہو رہی ہے، لیکن اس بات چیت کے تعلق سے غیر یقینی پائی جاتی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اتوار کے حملوں کے بارے میں کچھ بھی کہنے سے انکار کر دیا۔ امریکہ کے ڈیفنس ڈپارٹمنٹ کے ایک سابق اسسٹنٹ سیکریٹری لارنس کاب نے کہا کہ یہ حملے بائیڈن کی طرف سے ایران کو ایک طرح کی نوٹس ہے۔ عراق میں کئی ایسے گروپ سرگرم ہیں جو نظریاتی طور پر ایران کے حامی ہیں۔ ان گروپس پر کئی بار امریکی فوجوں پر حملوں کے الزامات لگائے گئے ہیں۔
इराक के वज़ीर आज़म मुस्तफ़ा अल काज़मी ने अमरीकी हमलों की मजम्मत की है। दफ्तर वज़ीर आज़म ने एक बयान में कहा कि हम हमलों की मजम्मत करते हैं। ये हमले इराक की खुद मुख्तारी और कौमी सलामती की खिलाफ वर्जी हैं। इराक की सिक्योरिटी फोर्सेस ने किरकुक में एक पुलिस ओहदेदार की हलाकत के बाद आईएसआईएस के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया है। एक हमले में इराकी पुलिस ऑफिसर हलाक हुआ और 2 दूसरे जख्मी हुए। यह हमला एक चेक पॉइंट पर किया गया। हमले के बाद हमला आवर फरार हो गए। इस कार्रवाई के लिए आईएसआईएस को जिम्मेदार समझा जा रहा है। इराक की हुकूमत ने 2017 में आईएसआईएस के खिलाफ जीत का ऐलान किया था और बड़ी हद तक तंजीम का खात्मा कर दिया था, लेकिन अब भी इराक में आईएसआईएस या दाइश के स्लीपर सेल्स मौजूद हैं। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि सीरिया में अभी आईएसआईएस के 10,000 फाइटर्स मौजूद हैं। उन्होंने सूरत हाल पर फिक्रमंदी का इजहार करते हुए अमरीकी इत्तेहाद में शामिल मुल्कों से कहा कि वो आईएसआईएस के खिलाफ अमरीका का साथ दें। ईरान ने कहा कि उसने यूनाइटेड नेशंस के न्यूक्लियर इंस्पेक्टर्स को मुआयनों की इजाज़त देने के बारे में कोई फैसला नहीं किया है। ईरान की वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान सईद खतीबज़ादा ने यह बात कही। इस सिलसिले में एक आरज़ी समझौता हुआ था जिसकी मुद्दत ख़त्म हो गई है और अब तक ईरान ने इस समझौते को रिन्यू नहीं किया है। जारी रखते मिडल ईस्ट की खबरों के सिलसिले को, लबनान में कारगुजार वज़ीर आज़म हसन दियाब ने एक मंसूबे को मंजूरी दी है जिसके तहत फ्यूल सब्सिडी में कमी की जाएगी। इस कदम से मुल्क में बेचैनी और बढ़ने का खतरा है। लबनान की मईशत की हालत बहुत ख़राब है। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस कदम का मकसद मौसम गर्मा के दौरान फ्यूल की दस्तयाबी को यकीनी बनाना है। लबनान में वक्फे से हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। मुल्क में कई महीनों से सियासी इस्तेहकाम नहीं है। लबनान की करेंसी भी रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुकी है। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे किए गए। इस दौरान एक्सपर्ट्स ने कहा है कि हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से बेचैनी और बढ़ेगी। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन और यूनिसेफ का अंदाज़ा है कि 80% सब्सिडीज़ का फ़ायदा मुल्क के अमीर लोगों को पहुंचता है। अब देखते हैं कोविड का क्या हाल है। वज़ीर सेहत हर्षवर्धन ने कहा है कि डेल्टा प्लस शक्ल तशवीश की वजह है और 12 रियासतों पर खुसूसी नज़र रखी जा रही है। एक वजारती ग्रुप की मीटिंग से खिताब करते हुए मरकजी वज़ीर ने कहा कि साइंसदान वायरस की इस शक्ल की संगीनी का जायज़ा ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि वैक्सीन पर वायरस के असरात का भी जायज़ा लिया जा रहा है। कोविड केसों में कमी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि 14 रियासतों में 1 मिलियन में से 100 से ज़्यादा केसेस नहीं पाए जा रहे हैं। हर्षवर्धन कहा कि इंडिया ने जुमला वैक्सीन डोज देने के मामले में अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि अब तक मुल्क में 32 करोड़ 36 लाख से ज्यादा डोजेस दिए गए हैं, जबकि अमेरिका में 32 करोड़ 37 लाख वैक्सीन डोज दिए गए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने वैक्सीन देने के मामले में अमेरिका को पीछे छोड़ने पर खुशी का इजहार किया है। उन्होंने ट्विटर पर इस वादे को दोहराया कि तमाम लोगों को मुफ्त वैक्सीन दी जाएगी। उन्होंने कहा कि मुल्क की कोविड वैक्सीनेशन मुहिम को तेज किया जाएगा। इंडिया में पिछले 24 घंटों के दौरान 46,148 नए कोविड केस पाए गए। इसी मुद्दत के दौरान 979 जानें गईं। 2.5 महीने में पहली बार रोजाना होने वाली मौतें 1000 से कम हुई हैं। मुसलसल 11वें दिन ये तादाद 2000 से कम रही। वजारत सेहत ने बताया कि अब तक मुल्क में तकरीबन 5.6% बालिग लोगों को दोनों डोज दिए गए हैं। न्यूज़ एजेंसी रॉयटर का कहना है कि अमेरिका में जुमला आबादी के 40% से ज़्यादा हिस्से को दोनों डोज दिए गए हैं। वज़ीर फाइनेंस निर्मला सीतारमण ने कोविड-19 से मुतासरा टूरिज्म और हेल्थ सेक्टर के लिए 6.3 ट्रिलियन रुपए के एक पैकेज का ऐलान किया है। उन्होंने मईशत को मजबूत बनाने के लिए 8 नई स्कीमों का ऐलान किया। कोविड से मुतासरा लोगों के लिए 1.1 लाख करोड़ के कर्ज की एक स्कीम भी जारी की गई। ये इमरजेंसी क्रेडिट लाइन गारंटी स्कीम के अलावा होगी, जिस पर पहले से अमल किया जा रहा है। यह कदम एक ऐसे वक्त उठाया गया जब मईशत कोरोना वायरस की दूसरी लहर से मुतासर हुई है और मुल्क में तीसरी लहर मंडला रही है। मुल्क में सेहत के शोबे में बहरान के दरमियान पब्लिक हेल्थ के लिए इजाफी 23,000 करोड़ रुपए का ऐलान किया गया है। उन्होंने ट्रैवल एजेंसियों के लिए 10 लाख रुपए कर्ज और टूरिस्ट गाइड्स के लिए 1 लाख रुपए कर्ज का भी ऐलान किया। वज़ीर फाइनेंस ने यह भी कहा कि पहले 5 लाख टूरिस्टों को मुफ्त वीज़ा दिया जाएगा। हुकूमत की तरफ से जारी एक रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2020-21 में मईशत 7.3% तक सुकड़ गई। बांग्लादेश में नए लॉकडाउन से पहले हजारों लोग फंस गए। पिछले कुछ दिनों से बांग्लादेश में केसों में इजाफा देखा जा रहा है। डेल्टा शक्ल की वजह से ज्यादातर लोग मुतासिर पाए गए।
کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں۔ اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ ایئر بیس پر حملہ منصوبہ بند، MI-17 ہیلی کاپٹرز نشانہ تھے، انڈین ایئر فورس کا دعویٰ۔ حکومت کے ساتھ کشمکش کے بیچ ٹویٹر کے نقشے میں جموں کشمیر اور لداخ کو انڈیا کا حصہ نہیں دکھایا گیا۔ امریکہ نے عراق اور سیریا میں کیے ہوائی حملے، ایران کے حامی فائٹرز کو نشانہ بنایا گیا۔ عراقی وزیر اعظم نے کی حملے کی مذمت، خود مختاری کی خلاف ورزی بتایا، ایران کی حامی تنظیموں نے کہا بدلہ لیں گے۔ سعودی عرب نے حوثیوں کے تازہ ڈرون اور بیلسٹک میزائل حملوں کو ناکام بنانے کا کیا دعویٰ۔ ایران نے UN انسپیکٹرز کو معائنوں کی اجازت دینے سے کیا انکار۔ لبنان کی حکومت نے فیول سبسڈی گھٹا دی، عوام میں بے چینی، کئی جگہ مظاہرے۔ انڈیا میں 46,000 نئے کووڈ کیس، حکومت نے کہا ڈیلٹا پلس تشویش کی بات ہے۔ حکومت نے معیشت کو سہارا دینے کے لیے 8 اسکیموں کا کیا اعلان، ٹورزم اور ہیلتھ سیکٹرز پر زیادہ توجہ۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔